बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहिए, आमीन। और आज के जो वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग न्यू मेरे चैनल पे आए और आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर करें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करें। और जो मेरी वीडियो का टॉपिक है तो मैं अपने बहनों से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोगों ने मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, क्योंकि औरत का दिल बहुत ही नर्म और नाजुक होता है और जब किसी औरत पे ट्रस्टी बने तो हर एक औरत का दिल दुखता है। और आज मैं फातिमा सिस्टर की वीडियो देखी है, इसके बाद मैंने उस दीदी के बच्चे की भी वीडियो देखी है, तो मेरा दिल चाहा कि मैं इस टाइम इसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। तो आप लोगों को पता है कल से आपने फातिमा की भी लाजमी वीडियो वॉच की होंगी, उनके जिस जिस बंदे की भी आई हैं, उनके घर से आई हैं, उनके ख़ानदान से आई हैं, रिएक्शन वालों की आई हैं, जिसकी भी आई हैं। मैंने तो देखी है, कुछ कुछ मैंने देखी है और एक दो रिएक्शन वालों की भी देखी है। तो इसके बाद फातिमा ने जैसे रो रो कर अपनी कहानी बयान की है और उसने बताया कि ये बंदा कैसे पागल हो चुका था, ये मैं पहली वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके अलावा इसने क्या कुछ नहीं किया फातिमा के साथ, इसने फातिमा को जान से मारने की भी कोशिश की। और जब फातिमा ने अब मजबूर होकर, बहुत ही मजबूर होकर फातिमा ने ये कदम उठाया कि उसको इजाज़तनामा दे दिया और उसको लिख के दे दिया कि वो बंदा शादी कर सकता है। बिल्कुल ठीक किया फातिमा ने, क्योंकि जो इंसान किसी के साथ रहना ही नहीं चाहता, जो रिश्ता बोझ बन जाए, फिर उस बोझ को सर से उतार फेंकना ही मैं कहती हूँ कि एक अच्छा फ़ैसला है और एक अक्लमंद होने की निशानी है। क्योंकि कहते हैं ना कि किसी रिश्ते को आप कब तक घसीटोगे, घसीट के उसके साथ चलोगे, और ऐसे रिश्ते से बेहतर है कि इंसान अकेला ही रह जाए। और आज जब उसकी वीडियो आई है तो मैंने देखा है कि वो उसमें बिल्कुल फातिमा की जो भी बातें थी उनसे वो एग्री कर रहा था। और इसके बाद मुझे लगा कि फातिमा बिल्कुल ठीक कहती है, क्योंकि कुछ रिएक्शन वाले कहते थे कि फातिमा भी बिल्कुल ये सितारा यासीन के नक्शे कदम पे चलते हुए उसने भी अपनी शादी का यही सॉरी अपने हस्बैंड की शादी इसी वजह से करवाई है कि इससे भी मेरे व्यूज़ अच्छे आएंगे, लोग मुझे मजलूम समझेंगे और मुझ पे तरस खाएंगे, मेरे चैनल भी ग्रो करेगा। तो ऐसे बात कुछ नहीं है, क्योंकि सितारा यासीन ने भी कोई खुशी के साथ ये सब नहीं किया था और न ही फातिमा भी ऐसी खुशी से सब कर रही है। क्योंकि डीडी की जितनी भी वीडियोस आप पहले भी देखें, उस वीडियो में भी आप लोगों को कुछ न कुछ समझ तो आ गई होगी और आएगी भी। और जैसा सब ने उसके बारे में बताया कि ये काफ़ी टाइम से उस सनिया के पीछे मार रहा था। और सनिया मैडम की भी मैं आपको हकीकत बताती चलूँ कि सनिया मैडम इसको पहले डीडी बाई बोलती थी, हर वीडियो में इसकी तारीफों के पुल बांध देती थी, डीडी बाई ये, डीडी बाई वो। और आखिर में इस बाई ने और उस सनिया ने क्या गुल खिलाया वो भी आपको पता है। और जो औरत बेवा होते हुए ऐसे गुल छड़े उड़ा सकती है, इससे तो फातिमा पर्दादार औरत खलाक बेहतर है। और वो फातिमा के पाँव की जूती के बराबर भी ऐसी औरत नहीं है। उसकी माँ भी थी उस औरत की, उस औरत की और भी रिश्ते थे, उन सब की आंखों में धूल झोंकर वो इस डीडी जैसे मेंढक के मुंह वाले बंदे से वो इसकी पंगे बढ़ा रही थी। और अब फातिमा ने तो बहुत ही अच्छा फ़ैसला किया है, उसने कहा कि मैं अपने बच्चों को उसने स्कूल भेजें और उसने ये भी मुतालबा किया है कि मुझे मेरा ख़र्चा दिया जाए। और आप लोगों के सामने फातिमा ने ये भी बताया था कि उसका अकाउंट खाली हो चुका है। यहाँ भी कुछ हमारी रिएक्शन में इन्होंने इस पे भी ऑब्जेक्शन किया था, लेकिन आज वो बात वाज़ेह हो गई और उस दीदी ने खुद अपने मुंह से इस बात को तस्लीम किया कि मैंने पैसे निकलवाए, मैंने वलीमे के लिए नहीं निकलवाए, वलीमे के बाद मुझे ज़रूरत पड़ गई थी उस छमिया को शायद शॉपिंग करवाने की। आज वो कहीं गया है अपने दोस्त की, किसी की कोई सब्सक्राइबर था या कौन था, तो उनकी बर्थडे थी और वहाँ पे जाकर उनको खुश रहने की, एक साथ रहने की दुआएं दे रहा था। और जब लोगों ने कहा, उस वो औरत इतनी परेशान होकर देख रही थी और इसके बाद उसने लोगों की बातों की वजह से कमेंट सेक्शन को ब्लॉक कर दिया, ऑफ कर दिया, कोई कमेंट्स नहीं कर सके। और वापस जब आ रहे थे नए नवेले दूल्हा दुल्हन जैसे, ये बिल्कुल 10 एज जोन दोनों,
اور اس نے جب فاطمہ کے لیے بولا کہ فاطمہ ٹھیک کہتی ہے، میں فاطمہ کا خرچہ دوں گا، اس کے بچوں کا خرچہ دوں گا، فاطمہ تم نے بہت ہی اچھا فیصلہ کیا، تم اپنے گھر چھوڑ کے نہیں جا رہی، تو یہ فاطمہ نے تمہاری وجہ سے نہیں کیا فیصلہ۔ آج تو فاطمہ جس باتی ہو کر چلی جاتی ہے بھائیوں کے گھر، ماں باپ کی کیا ہے، کتنی بیچاری زندگی ہوتی ہے، آج ہے کل نہیں ہے، اور کتنا عرصہ بھائی اور بھابھی اس کو سر پہ بٹھا کے رکھیں گے، اس کو کھلائیں گے۔ ابھی تو وہ خدا کا شکر ہے کہ وہ پردہ دار خاتون ہے، وہ پردے میں رہ کے کام کرتی تھی، اگر وہ ہوتی بے پردہ ایسی جیسی یہ چھمیاں پھر رہی ہے تو لوگ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتی، ابھی لوگوں کی منہ بند نہیں ہو رہی، ابھی پتہ نہیں کیا کیا فاطمہ کے لیے لوگ باتیں کریں۔ اگر وہ پردہ دار نہ ہوتی تو لوگ سارا الزام بھی فاطمہ کو ہی دیتے کہ ہو نہ ہو فاطمہ میں ہی کچھ خرابی ہے کہ اس کے ہسبینڈ نے دوسری شادی کرنے کا فیصلہ کیا۔ 21 کے 25 لاکھ کا اس نے اس چھمی کی بچی کو پلاٹ لے کر دیا، اس کے نام کیا ہے پلاٹ، اور اب فاطمہ کا حق بنتا ہے وہ اپنا اور اپنے بچوں کا خرچہ اسے رہے۔ آج تو کہہ رہا تھا میں تمہیں خرچہ دوں گا، تمہارے پیسے نکلوائیں، وہ پیسے میں تمہارے اکاؤنٹ میں ڈالوں گا، یہ اس نے نہیں کیا تھا، وہ خود لوگوں کے کہنے پر اس نے کیا ہے، یہ لوگوں کے کہنے پر ہوا ہے، جو لوگ دباؤ میں آ کر اس پہ دباؤ ڈال رہے تھے وہ لوگ اور اس کے چینل کو انسبسکرائب لوگوں نے کرنا شروع کر دیا، تو یہ صرف ویوز کی خاطر، صرف اپنے سبسکرائبر کی خاطر آج یہ بندہ یہ بک رہا تھا اپنی زبان سے کہ میں فاطمہ کو اس کا حق دوں گا، میں تم کے گھر سے نکال نہیں رہا، تمہاری جرت کیا ہے اس کو گھر سے نکالنے کی، وہ تمہاری بیوی ہے اور تمہارے بچے ہیں، وہ عدالت میں بھی جا کے اپنا حق لے سکتی ہے، اور اس چھمیہ کی کیا چھمیہ کی کسی خاندان والوں کی بھی جرت بھی نہیں کہ فاطمہ کی طرف کوئی دیکھے بھی، تو کیا گارنٹی ہے کہ تم فاطمہ کو نہیں چھوڑتے کہ تمہارے جیسا راہ چلتا لوفر لفنگا انسان کل کلاں کوئی اور تمہاری نظر میں آ گئی، ہوس کے مارے انسان کی اور عورت مل گئی تو وہ چھمیہ کو نہیں چھوڑے گا، وہ چھمیہ کو بھی چھوڑ کے چلا جائے گا، اور کیا گارنٹی ہے کہ تم اس کو خوش رکھو گے یا وہ تمہیں خوش رکھے گی۔ اس کے تو اللہ جانے ہسبینڈ بیچارے کو کیا ہوا، کیسے اس کی ڈیتھ ہوئی، یہ تو ہم نہیں جانتے، لیکن تم اس سے شروع سے ہی لنک اپ تھے، وہ جو ساتھ چھوٹی سی بچی ہے نا، خدا جانے وہ کس کی ہے، یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں بہتر، لیکن میں فاطمہ سسٹر کو یہی بولوں گی کہ آپ اپنی برادری کے بندے، اپنے ماں باپ، اپنے جو بھی بھائی ہیں تمہارے، سب کو بٹھا کر اس کے ماں باپ کو بھی بٹھاؤ، تم یہ فیصلہ کرو گے اس بندے کے اتنی مہینے کی وہ تمہیں خرچہ تمہیں دے، تم اس کو پابند بناؤ کہ یہ ہر حال میں ہر مہینے اس ڈیٹ کو وہ اپنے بچوں کا خرچہ تمہیں دے اور ساتھ تمہارا بھی دے، اور اس کو پلاٹ لے کر دیے نا، تم اپنا نام گھر کرواؤ، اپنے نام زمین کرواؤ، یہ تو جیسے تیسے اپنے بچوں کو پال لے گی، لیکن اس بیچارے کا کیا بنے گا جس کی ماں کو تم پہلے چھوڑ چکے ہو۔ میں تو کہتی ہوں کہ وہ اس کی پہلی ویڈیو میں نے فاطمہ کی دیکھی ہے، وہ اچھی طرح سے تمہارے ساتھ رہ رہی تھی، کتنا تم سے پیار کرتی تھی، تم جیسے فٹے منہ انسان کے لیے اس نے اتنے زیادہ آنسو بہائے، تو میں فاطمہ کو یہی بولتی ہوں کہ اسٹرانگ فاطمہ، بالکل بھی تم نے ایسا کچھ نہیں کرنا ہے، اپنے بچوں کے سر پہ تم نے مضبوط بن کے رہنا ہے، ان کے باپ کا پیار بھی دینا ہے، اور اس جیسے بندے کو تم نے دوبارہ منہ نہیں لگانا ہے، یہ تمہارے پاس آئے گا روئے گڑگڑائے، تمہاری جوتیوں کو یہ سمجھے کہ سینے سے لگائے، ان پہ جو مرضی یہ کرتا رہے، لیکن تم نے ہرگز اس انسان کی باتوں میں نہیں آنا ہے، اور ہم سب لوگ تمہارے ساتھ ہیں، تمہارے سبسکرائبر تمہارے ساتھ ہیں، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تمہاری ہر طرح سے ہم ہیلپ کرتے رہیں گے، اور اس کی بار تم نے اس جیسے بندے اس سانپ کا ڈسنے ہوئے کا جس نے ایک بار ڈس چکا ہے تمہیں، اس سانپ کا تم نے دوبارہ سے اعتبار بالکل نہیں کرنا ہے، یہ آستین کا سانپ تھا جس کو تم دودھ پلاتی رہی اور آخر میں اس نے تمہیں ہی ڈسا ہے، اور آج تم جو جشن منا رہے ہو نا، تکے کباب کھا رہے ہو نا، تک تمہارے بیٹے بچے بھوکے پیچھے بیٹھے، ان کی تمہیں پرواہ ہی نہیں، آج اس کے ساتھ گل چھڑے ہے روز، بس اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔